मान रहीम स्टैंडर्ड कैपिटल सिक्योरिटीज़ का यूट्यूब चैनल scstrade.com। व्यूअर्स, आज कुछ अहम चीज़ें थी जो मैंने सोचा आपसे गुजारिश करता हूँ। एक तो ये कि हमारे नए आर्मी चीफ़ की सऊदी अरब के अंदर उनके वज़ीर दिफ़ा खालिद बिन सलमान से मुलाकात हुई है। आपको याद होगा कि कुछ दिनों पहले हमारे जो वज़ीर ख़ज़ाना हैं इसहाक़ डार, इन्होंने बताया था कि कोई नवीद होगी जिसमें कि $3 बिलियन का कोई कुशन या डिपॉज़िट सऊदी अरब की तरफ से पाकिस्तान को मिल सकता है। आप जानते हैं कि हमारे जो इस वक्त फ़ॉरेन करेंसी के जो ज़खायर हैं वो कम हो रहे हैं और जो लास्ट रिपोर्टेड हैं वो 5.8 बिलियन डॉलर्स हैं, जो वाक़ईतन काफ़ी कम हैं, और इंपोर्ट कवर भी बस 1 महीने से कुछ ज़्यादा ही है। तो इस हवाले से अगर कोई अच्छी नवीद आती है सऊदी अरब से, जिसका कि हम काफ़ी बेचैनी से इंतज़ार कर रहे हैं, तो ये एक अच्छी चीज़ होगी। इसके अलावा ये भी सुनने में आया है कि अशफाक़ तौला जो कमेटी है उसकी सिफारिशात भी बहुत जल्द आ सकती हैं। अब इस हवाले से हमने एक डिटेल्ड वीलॉग ज़रूर किया था। इसमें यही है कि हुकूमत पाकिस्तान अगर कुछ पैसे सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन को देती है, जो कि मेन कल्प्रिट है, जिसके पेबल्स बहुत हैं, तकरीबन जैसे मैंने आपको बताया था कि लास्ट रिपोर्टेड अकाउंट्स में 800 बिलियन से कुछ कम थे, तो वो ज़ाहिर बात है कुछ पैसे पास ऑन करेगी OGDC को, क्योंकि अशफाक़ तौला कमेटी का मैंडेट गैस सेक्टर के जो इस वक्त वाजिबुल अदा या जैसे सर्कुलर डेट कहते हैं वो 1.5 ट्रिलियन तक पहुंच चुके हैं, तो इस मसले को रिज़ॉल्व करना है। तो अगर SNGP से OGDC और PPL के वाजिबुल अदा पैसे यानी जो उनको चाहिए वो दिला दिए जाते हैं, और इसके अलावा ऑयल मार्केटिंग के अंदर PSO को, जो कि इस वक्त काफ़ी ज़रूरत का शिकार है, उनको LC रिटायर करनी होती हैं। मुल्क में आप जानते हैं कि इंपोर्टेड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की नीड होती है। तो ये जो सूरत हाल है, अगर सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन से चलती है तो जो हमारा ये जो सर्कुलर डेट है गैस सेक्टर का, ये इसमें कुछ मदद मिल सकती है कि ये कुछ कम हो जाए 1.5 ट्रिलियन से। तो ये आने वाला अभी वक्त ही बताएगा कि इस हवाले से अब ये जो शौकत तरीन साहब ने जो पिछले साल ये एक चीज़ पेश की थी गैस सेक्टर के यानी वाजिबुल आदात को ख़त्म करने के लिए, वो एक तो ये था कि कोई वन टाइम डिविडेंड OGDC PPL का, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें मार्केट में जो हैं वो चल रही हैं कि ये ऐसा कुछ होगा या नहीं होगा। लेकिन हमें जो चीज़ देखनी है वो ये देखनी है कि सही मानों में सर्कुलर डेट का मसला हल होना चाहिए, और जो इस वक्त एक जो बुनियादी कंपनी जो सुई नॉर्दर्न गैस पाइपलाइन से जो पैसे उनको देने हैं, वो मज़कूरा कंपनीज़ जिसका मैंने नाम लिया आपसे, जो बड़ी कंपनीज़ OGDC PPL और ऑयल मार्केटिंग के अंदर PSO, अगर उनको पैसे मिलते हैं तो ये सूरत हाल थोड़ी सी कदरे बेहतर हो सकती है पाकिस्तान के अंदर सर्कुलर डेट के एक बड़े मसले को हल करने में। तो इसमें देखते हैं कि क्या पेशरफ्त होती है। इसके अलावा मुझसे बहुत सारे इन्वेस्टर्स, रोशन डिजिटल अकाउंट वाले, बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि अब मौजूदा हालात में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट या डिविडेंड यील्ड वाले स्टॉक्स कौन से हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि मुल्क में इस वक्त जो सिक्लिकल नेचर की जो इंडस्ट्री है वो थोड़ा सा मसाइल में आ रही है आहिस्ता आहिस्ता। आप जानते हैं कि बहुत सारे मसले हैं, LC आनी खुल रही, रॉ मटेरियल आने में दुश्वारी है, और इस वक्त लोकल डिमांड कॉन्ट्रैक्शन भी हो रही है, जो एक तरह से मतलब सप्लाई के मसले हैं तो फिर डिमांड के भी मसले हैं, मुल्क में इन्फ्लेशन भी बढ़ रही है, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, आप जानते हैं, सब ख़बरों में आ रहे हैं। तो इस हवाले से कौन से सेफ़ इन्वेस्टमेंट्स हैं जो कि डिविडेंड यील्ड थोड़ी बेहतर देती हों, तो उसमें ज़ाहिर बात है आप उस डिविडेंड यील्ड को यानी उसका मुकाबला करेंगे बैंक डिपॉज़िट रिटर्न से। तो ज़ाहिर बात है इस वक्त जो बैंक डिपॉज़िट रिटर्न जो 15% हो या 14% हो, वो उसका मुकाबला तो नहीं किया जा सकता, वो एक गलत मुकाबला होगा। लेकिन ये भी देखा जाता है कि प्रैक्टिकली जब आप बैंक डिपॉज़िट में होते हैं तो उसमें भी काफ़ी टैक्सेस कटते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ बैंक में पैसे रखने से ही कोई आपके पैसे जो हैं आपको कुछ रिटर्न मिल सकते हैं। इस वक्त बहुत सारे स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि और अच्छी कंपनियां जो हैं वो यानी उसके रिटर्न्स जो हैं
وہ بہتر ہو سکتے ہیں. اس میں ایک تو چیز جو ہم پچھلے کچھ ویلاگ سے یہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں کہ بائی بیک کا معاملہ چل رہا ہے. خود کمپنی کی اپنی مینجمنٹس جو ہیں وہ اپنے شیئرز لے رہی ہیں. تو آپ بھی ان انویسٹرز میں شامل ہو سکتے ہیں جو یہ عقل مندی کریں کہ اچھی کمپنیز کے شیئرز جو ہیں وہ بائی بیک وغیرہ کے دوران آپ بھی لیں. اس میں جیسے ایک کمپنی اینگرو کارپوریشن ہے، یہ ایک ہولڈنگ کمپنی ہے، اس کی ایک تاریخ ہے. بہرحال یہ ہے کہ ان کا جو بائی بیک شروع ہونا ہے وہ تو 2 فروری سے شروع ہونا ہے. لیکن یہ ہے کہ تقریباً جو اس کی پریویس ہسٹری ہے ڈیویڈنڈ ڈیل کی وہ 9-10% سے زیادہ کی نہیں ہے. لیکن موجودہ حالات یا تناظر میں یہ ایک اچھی یعنی ایک بہتر جو ہے وہ ایک صورتحال ہو سکتی ہے کسی بھی انویسٹر کے لیے کہ کوئی کوارٹر وائز ڈیویڈنڈز ان کو ملیں، جو کہ ایک حقیقت ہے. اسی طریقے سے ڈالمن سٹی ریٹ بھی ایک کمپنی ہے، رینٹل انکم کی کمپنی ہے، آپ جانتے ہیں. تو اس کا بھی تقریباً جو ڈیویڈنڈ ییلڈ ہے وہ 9-10% سے زیادہ حقیقی معنوں میں نہیں بنتا. لیکن بہرحال یہ ہے کہ ابھی انہوں نے پہلے کوارٹر میں بھی ڈیویڈنڈ دیا تھا جو ستمبر کا کوارٹر تھا. تو یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں تھوڑے سے سیفر آپشن آپ کو مل سکتے ہیں. اسی طریقے سے ابھی میں نے جیسے اشفاق تولا کمیٹی کے حوالے سے بات کی تو اس میں او جی ڈی سی پی پی ایل واپس یعنی اب تھوڑا منظر عام پہ واپس آ گئے ہیں. اس حوالے سے کہ ایک تو سرکولر ڈیٹ کا بھی ہے، پھر یہ کہ ان دونوں کمپنیز کے اسٹیک جو ہیں وہ ریٹروڈیک والے پروجیکٹ میں بیرٹ گولڈ کے ساتھ ہیں. تو یہ تھوڑا سا پہلو ایسا ہے کہ جس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پرائس ارننگ ملٹیپل چاہے یہ ای پی ایس پیپر ارننگز ہی صحیح جو کہ ڈالر ڈینومینیشن کی وجہ سے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو او جی ڈی سی کا ڈیویڈنڈ ڈیل جو ہے وہ بہتر بنتا ہے ڈبل ڈیجٹ کے اندر، اور اس کے علاوہ پی پی ایل کا گو کے ڈیویڈنڈ ڈیل کم بنتا ہے. لیکن اگر ان کو کوئی پیمنٹ ملتی ہیں یا یہ ان موجودہ پرائسز پہ کچھ مطلب ڈیویڈنڈ دیتے ہیں تو تھوڑا سا یہ بہتر یا سیفر آپشن جو ہے وہ دونوں میں ہو سکتی ہیں. اس وقت پاکستان کے تناظر میں جب سکلکل انڈسٹری جیسے سیمنٹ ہو یا اسٹیل ہو، کیمیکل ہو، ٹیکسٹائلز ہوں، ان میں تھوڑا سا اگر پریشر ہے انڈسٹریل گروتھ کے اندر، جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوور آل ہر چیز کی سیلز میں تھوڑی کمی ہے، تو ہم یہ سیفر آپشنز جو ہیں جیسے کہ میں نے ابھی ذکر کیا اس پہ ہم تھوڑا کام کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، ان کی بیلنس شیٹ اسٹڈی کر سکتے ہیں. ایس سی ایس ٹریڈ پہ جا کے آپ اسنیپ شاٹ دیکھ سکتے ہیں، ریٹرن آن ایکویٹی دیکھ سکتے ہیں. بہت ساری چیزیں آپ جو ہیں اس میں یعنی ان آپشنز کو اویل کر سکتے ہیں. اس میں ایک خبر یہ بھی تھی جو میں نے سوچا یہاں پہ اس کو بتاتا چلوں، وہ یہ ہے کہ امپورٹڈ سوڈیم ہائیڈروکسائڈ یا کاسٹک سوڈا پہ کوئی ڈیوٹی بڑھانے کی بات ہو رہی ہے. اگر ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو یہ ایک بہتر چیز ہو سکتی ہے. جو لسٹڈ کاسٹک سوڈا بنانے والی جو کمپنیاں ہیں اس میں ایک مجھے اینگرو پالیمر جو ہے وہ ذرا اس کو بہتر مجھے لگتا ہے ان کے لیے، گو کہ ان کے پہلے کوارٹر کے جو نتائج ہوں گے وہ تھوڑے سے پریشر میں ہوں گے کیونکہ ان کو مہنگی گیس سوئی سدن سے مل رہی ہے، اور ظاہر بات ہے آپ جانتے ہیں کہ اس وقت گیس پریشر بھی کم ہے تو آر ایل این جی کی جو قیمتیں بہت زیادہ ہیں، باہر سے امپورٹ بہت مہنگی ہو رہی ہے. تو ظاہر بات ہے اب یہ جو فیکٹر ہے وہ کمپنیز کے ای پی ایسز پہ ہمیں لگانا پڑے گا. لیکن یہ ایک اچھی چیز تھی کاسٹک سوڈا کی، جو کسٹم ڈیوٹی وغیرہ کے حوالے سے جو امپورٹڈ کاسٹک ڈیوٹی اگر بڑھتی ہے تو لوکل پروڈکشن جو ہے وہ لوکل اس کو فائدہ ہو سکتا ہے. آپ اسٹینڈرڈ کیپٹل سیکیورٹیز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے. جتنی بھی یہ کمپنیاں میں نے بتائیں آپ ان کے اسنیپ شاٹ، ان کے ریشوز، پرائس ارننگ ملٹیپل، پرائس ٹو بک ویلیو، ریٹرن آن ایکویٹی، ای وی ایبیٹڈا دیکھتے رہیے. آپ کا شکریہ. For more details, call us today at 111-111-721. Open an account with Standard Capital Securities. Start investing in your financial future. Talk to our experts and get access to exclusive market research and much more.